अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बारिइल खलाइक़ अजमईन वल आक़िबतु लिअहलित तक़वा वल यक़ीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यिदिना व मौलाना शफ़ीअ ज़ुनूबिना व तबीब क़ुलूबिना अबिल क़ासिम मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सुम्मा सलातु वस्सलामु अला अहलि बैतिहि अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन अल-मुंतजबीन। अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फ़िल क़ुर्बा। मोहतरम नाज़रीन व नाज़रात, मोमिनीन व मोमिनात, बिरादरान व ख़ाहरान इस्लामी, अल महदी टीवी से लाइव आज यौम शहादत खातून क़यामत सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जो लाइव मजलिस अज़ा अय्याम फ़ातिमिया की नशर हो रही है, ये 1436 हिजरी के अय्याम फ़ातिमिया की 5वीं मजलिस अज़ा है। और आज का हमारा फोकस ख़ास तौर पर मुक़द्दिमा फ़दक के बारे में होगा। हम आपसे डिस्कस करेंगे। पहले हम आपको ये बता दें कि आज की मजलिस अज़ा को स्पॉन्सर किया है इन लोगों ने। कंट्रोल रूम से गुजारिश है कि इन लोगों के नाम स्पॉन्सर के बाद नोट कर दिए जाएं, लिख दिए जाएं। आज के स्पॉन्सर में अनवार जाफरी ऑफ वर्जीनिया, अनवार जाफरी ऑफ वर्जीनिया। और आज के स्पॉन्सर्स में शान और मैमूना ऑफ टेक्सास, ये हस्बैंड एंड वाइफ हैं। शान SHAN और मैमूना MAIMONA, ये हस्बैंड एंड वाइफ हैं। ये आज के स्पॉन्सर्स में है। जैसा कि इससे कबल अर्ज कर चुका हूं, अनवार जाफरी और नुशाबा जाफरी हस्बैंड एंड वाइफ वर्जीनिया से। साथ ही आज की मजलिस को स्पॉन्सर किया है हुमैरा सईद ने और इनकी वालदा मुनज़्ज़ा खानुम ने। गोया आज के हमारे जो स्पॉन्सर हैं वो अनवार जाफरी, नौशाबा जाफरी, शान और मैमूना टेक्सास से, और हुमैरा सईद और मुनज़्ज़ा खानुम मेरीलैंड से। ये आज हमारे 6 स्पॉन्सर हैं जो आज अय्याम फ़ातिमिया की 5वीं मजलिस अज़ा, इन 6 के 6 के नाम स्पॉन्सर में लिख दिए जाए। और जो हजरात व ख़वातीन कॉल करना चाहेंगे वो हमें 9:15 बजे कॉल्स करें। आज हम माज़रत चाहते हैं, थोड़ी सी हमें ताख़ीर हो गई। दूर का सफ़र करके मैं अपने कुछ अहबाब की ख्वाहिश पर, फरमाइश पर हाजिर हुआ हूँ कि आज की आप मजलिस कहीं ना लें बल्कि टीवी से ये मजलिस पढ़ें। तो जिन हजरात व ख़वातीन ने कोई सवाल करना हो वो 9:15 बजे 718-675-6987 पर हमें कॉल कर सकते हैं। हम कॉल्स के जवाब देंगे। फ़िलहाल आप वाच कर रहे हैं अय्याम फ़ातिमिया की 5वीं मजलिस अज़ा। आज की मजलिस का जो फोकस है, जैसा मैंने अर्ज़ किया है, वो मुक़द्दिमा फ़दक पर है। इंशाअल्लाह आइंदा की मजालिस में हम आपकी खिदमत में गुजारिशात ज़रूर पेश करेंगे। दूसरा माइक भी रख दीजिएगा ताकि बाद में कॉलर से गुजारिश है कि वो प्लीज़ उस वक्त तक कॉल न करें जब तक मैं ना कहूँ, इसलिए कि ये मजलिस है, इसको पूरा मजलिस के तौर पर समात नज़ारत फरमा लीजिए।
بعد میں انشاءاللہ آپ کی کالز کے جواب دیے جائیں گے۔ آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں 5ویں مجلس ایام فاطمیہ کی، اور آج کی مجلس کا فوکس مقدمہ فدق پہ ہے۔ پہلے تو ایک کریکشن کر لیجئے کہ فدق لفظ ہے، فدق نہیں ہے۔ بچپن سے میں فدق سنتا آیا ہوں، اکثر ذاکرین بھی، خطبہ بھی، شعراء بھی اسے فدق کہتے ہیں۔ فدق کے چوروں کے ہاتھ باندھو، فدق کے چوروں پہ لعنت کرو وغیرہ۔ تو یہ لفظ فدق نہیں بلکہ فدق ہے، فا پر زبر ہے، فتح ہے۔ فدق ایک باغ نہیں ہے جیسا کہ عموماً ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ایک باغ ہے۔ کچھ باغ تھے جو فدق کی پراپرٹی میں، ٹیریٹری میں شامل تھے۔ فدق ایک لینڈ کا نام ہے جو تقریباً 100 میل کے لگ بھگ ہے۔ اگر آپ مدینہ منورہ سے سفر کریں، خیبر جائیں، تو مدینہ سے جو فدق کے آج بھی باغ، مصلی امام سجاد، بیت الحزن امام سجاد، باغ سلمان فارسی، باغ شمعون کے بیچ میں ہیں، یہاں سے فدق کا رقبہ شروع ہوتا ہے اور یہودیوں کے قلعہ قرموس خیبر تک جاتا ہے۔ تو فدق ایک لینڈ کا نام ہے جس میں کچھ باغ فدق تھے، یہ لینڈ تھی، یہ صرف ایک باغ فدق کا کوئی ایشو نہیں تھا۔ دوسری بات ایک اور سمجھ لیجئے کہ حضور پاک کو یہ دیا گیا تھا، اور حضور نے اپنی صاحبزادی جو کہ اکلوتی بیٹی تھی حضور کی، فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کو حضور نے دے دیا تھا، ہبہ فرمایا تھا۔ ہبہ وہ چیز کی جاتی ہے کہ جسے واپس نہ لینا ہو، جیسے مولا کائنات فرماتے ہیں استوہبنی رسول اللہ من ابی، رسول نے مجھے ہبہ میں میرے باپ سے لے لیا تھا، یعنی مطلب یہ ہے کہ میں پھر رسول کے پاس ہی ہمیشہ رہوں گا۔ تو یہ باغ، یہ بلکہ ٹیریٹری، یہ رقبہ انکلوڈنگ باغوں کے، حضور نے اپنی صاحبزادی کو ہبتاً دیا تھا، اور اسی کا مطالبہ کرنے کے لیے شہزادی رسول کی بابا کی وفات کے بعد بڑے دربار میں تشریف لے گئی تھی۔ اس میں میں نے زمانہ طالب علمی میں جو روایات دیکھی ہیں، ان میں اگرچہ روایات مختلف ہیں، مگر کچھ روایات سے مستفاد یہ ہوتا ہے کہ تقریباً 42,000 دینار تک اس کی انکم ہوتی تھی۔ دینار سونے کا ہوتا ہے، بہت بڑا یہ رقبہ ہے، 100 میل بہت رقبہ ہوتا ہے، پھر 100 میل کے باغات، پھر وہ بھی کھجور کے باغات اور دیگر ایگریکلچرل پلانٹس، ٹریز وغیرہ بڑی قیمت والے ہوتے ہیں۔ ہمارے ہاں تو جو 1 مربع 2 مربع کا مالک ہو تو اسے کہا جاتا ہے یہ بہت بڑا لینڈ لارڈ ہے، جو 25 ایکڑ کا ہوتا ہے ہمارے ہاں۔ اب یہ دیکھ لیں کہ یہ 100 میل کا رقبہ ہے۔ تو اس سے یہ کنسپٹ بھی دور ہو گیا کہ خرما کے 2 باغ یا 1 باغ بھی لینے گئی تھی
یہاں پر آج کی مجلس میں کیونکہ یہ الیکٹرانکلی پوری دنیا میں جا رہی ہے، میں شکر گزار بھی ہوں اپنے ان بھائی بہنوں کا کہ جنہوں نے آج کی مجلس کے لیے مجھے خصوصی طور پہ کہا کہ باقی جگہ کوئی پروگرام نہ لیجیے گا، بہت پہلے کہہ دیا تھا آج کی مجلس ہم چاہتے ہیں المہدی ٹی وی پہ لائیو یوم شہادت سیدۃ النساء العالمین کی مجلس ہم سنے دیکھیں۔ بلکہ ایک میرے عزیز ناراض بھی ہو گئے، انہوں نے لیٹ مجھے آج مجلس پڑھنے کے لیے کہا تھا، تو میں نے ان سے گزارش کی کیونکہ مجلس میں ٹی وی پہ پڑھ رہا ہوں لہذا آپ کے ہاں مجلس پڑھ نہیں سکتا، امید ہے کہ وہ مجھے معاف کریں گے اور ناراض نہیں ہوں۔ ناظرین و ناظرات، آج ہم مقدمہ فدق کے اوپر جو گفتگو کر رہے ہیں اس کا اصل میں انیشیٹو یہ ہے کہ ہم نے سنڈے کے دن سید باقر علی شاہ بخاری صاحب کے دولت خانے پر ایک مجلس عزا سے خطاب کیا اور اس کا عنوان ہم نے مقدمہ فدق رکھا۔ بخاری سادات نے، قریشی صاحبان نے اور غیر سید مومنین مومنات نے، بلکہ شیعہ سنی بھائی بہنوں نے اس مجلس کو جو کہ 50 منٹ کی تھی بہت پسند کیا، مگر اس کی ریکارڈنگ ذرا اتنی پور ہے کہ وہ بار بار دکھائی نہیں جا سکتی یا دیکھنے والوں کو زیادہ بھلی نہیں لگے گی، تو گویا یہ ان بخاری سادات کی طرف سے ایک انیشیٹو سمجھ لیجیے کہ اس مجلس کو باقاعدہ دوبارہ آپ کی خدمت میں الیکٹرانکلی عرض کیا جا رہا ہے، پوری مجلس نہیں، کچھ حقائق۔ تو آج کا ہمارا فوکس یہ ہے کہ ہم مقدمہ فدق کے بارے میں ذرا چند پہلوؤں کا جائزہ لیں۔ ویسے ہم جب بیت القائم گئے تو میر مراد علی خان صاحب جو ہماری کمیونٹی کے ایک بہت معزز فرد ہیں، بزرگ ہیں، اور وہ ایک مجلس کے بانی بھی ہیں، ہمیشہ وہ ہم سے مجلس پڑھاتے ہیں۔ سنڈے کو ان کے یہاں بھی مجلس تھی جن میں ساجد کاظمی اور ملک اختر صاحب بھی شامل تھے، تو اس میں انہوں نے باقاعدہ جو خطبہ فدق ہے وہ اپنی طرف سے پیشکش کے طور پر عربی اور اردو کا بانٹا بھی ہے۔ میں اس کا ترجمہ بہت پہلے کر چکا ہوں الحمدللہ، اور وہ ترجمہ بھی بلکہ میر مراد علی خان صاحب کی مجلس میں بانٹا گیا تھا، پڑھ بھی چکا ہوں۔ محترم ناظرین و ناظرات، مقدمہ فدق دراصل ایسا مقدمہ ہے کہ جو عصمت فاطمہ، ولایت علی، امامت علی و حسنین، صداقت ام ایمن و اسماء بنت عمیس، طہارت و صداقت سیدۃ النساء العالمین، سب کو منوانے کے لیے قائم کیا گیا۔ یہ مقدمہ عشق رسالت اور گستاخی رسالت میں فرق قائم کرنے کے لیے دائر کیا گیا۔ کسی بھی مقدمے کے لیے چند امپورٹنٹ ضروری امور ہوتے ہیں، جن میں پہلا امر تو یہ ہے کہ مقدمے کا جج جینوئن ہو، رشوت نہ لینے والا ہو، بدعنوان نہ ہو، پارٹی باز نہ ہو۔ تو آج یہ بات واضح طور پہ سمجھ لیجئے، دیکھ بھال لیجئے کہ شہزادی کے مقدمے کی جب بھی فائل بنے تو ایسے نہ لکھا جائے فاطمہ ورسز رولر، فاطمہ ان دا کورٹ آف رولر، یہ نہ لکھا جائے، بلکہ لکھا جائے فاطمہ ورسز رولر، ورسز کنگ، کیونکہ بی بی اس رولر کو، حاکم کو جج نہیں سمجھتی تھی۔ جج کے لیے عادل ہونا ضروری ہے، اور جو غاصب حق فاطمہ ہو وہ عادل نہیں ہو سکتا۔
بالکل اسی طرح جس طرح کل کا فدق غصب کرنے والا بھی عادل نہیں، آج کا خمس ہڑپ کرنے والا بھی عادل نہیں۔ محترم ناظرین حضرات، یہ مقدمہ اللہ کی بارگاہ میں شہزادی نے دائر کیا، تو مقدمے کی فائل یوں بنے گی: فاطمہ ورسز رولر ان دا کورٹ آف اللہ۔ اب اس کی دلیل کیا ہے کہ شہزادی نے یہ مقدمہ اللہ کی عدالت میں دائر کیا؟ اس کی دلیل کیا ہے؟ تو جواب اس کا یہ ہے کہ اگر شہزادی رولر کی کورٹ میں جج سمجھتے ہوئے حاکم کو مقدمہ درج کراتی تو سقیفہ آتی، مسجد والا آتی، سقیفہ بھی کوئی دور نہیں تھا، اس لیے کہ رولر کا فاؤنڈنگ کیپٹل تو سقیفہ ہے، یہ کیپٹل تو اللہ کا ہے، یہ سپریم کورٹ تو اللہ کی اور رسول کی ہے۔ یہ غلط فہمی دور ہو گئی، اب آگے بات سمجھانے میں آسانی ہو جائے گی۔ شہزادی تشریف لے گئی اور ظاہر ہے کہ ایسا جج چنا لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، لہ ما فی السماوات وما فی الارض۔ وہ اتنا بڑا جج ہے کہ جس جج سے نہ تو یہ شائبہ ہے نعوذ باللہ کہ وہ برائبری رشوت لے لے گا، نہ یہ ہے کہ وہ غافل ہو جائے گا، اسے نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے، اور اس کی پراپرٹی کائنات ہے، وہ غنی ہے ہم محتاج ہے۔ لہذا شہزادی نے جو جج چنا وہ احکم الحاکمین چنا، کوئی ناتجربہ کار جج بھی نہیں، بلکہ وہ جج وہ ہے کہ جو حابیل و قابیل کے مقدمے سے لے کر یہود و نصارہ کے مقدمے تک، بلکہ قریش مکہ کے مقدمات تک کا فیصلہ سناتا رہا ہے۔ یہ کوئی نیا جج نہیں ہے، لہذا جج بہت زبردست، عادل، حاکم، پاورفل، جو اپنے احکام پر امپلیمنٹ کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ قہار، جبار، غفور، رحیم، رحمان، ودود، یہ ہے عزیز، متکبر، ذو القوت المتین۔ یہ ایک ضرورت ہے مقدمے کی کہ جج اچھا ہو۔ دوسرا امر جو ضروری ہے کہ جس کے خلاف مقدمہ دائر کیا جا رہا ہے اس کی شناخت، اس کا تعارف، اس کی بیک گراؤنڈ چیک ہو، اس کی اسکریننگ ہو۔ کیا یہ آج اس مقدمے میں ایکیوزڈ ہے یا اس سے پہلے بھی کرمنل رہ چکا ہے؟ اس کی بیک گراؤنڈ بڑی ضروری ہوتی ہے۔ اسی کے ساتھ تیسرا امر ضروری ہے کہ مدعی یا مدعیہ کی صداقت کی ویریفیکیشن ہو کہ کہیں مقدمہ جذبات میں آ کے تو دائر نہیں ہو رہا، یا کوئی ریونج تو نہیں لیا جا رہا۔ تو جو ایکیوز تھا اس کا تو تذکرہ قرآن و حدیث میں گزر چکا ہے، اس کا تعارف تو آلریڈی موجود ہے۔
कुरान की सूरों में मैदान उहद वगैरह के तस्करे में जिक्र तो गुजर ही चुका है। मुद्दई का तारुफ इन्नमा युरीदुल्लाह ने कराया, कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा ने कराया, सूरतुल क़द्र इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र ने कराया, सूरतुल कौसर इन्ना अअतैनाकल कौसर ने कराया, सूरह दहर वजज़ाहुम बिमा सबरू जन्नतन व हरीरा ने कराया, वमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाह ने यह तारुफ कराया। ये इतना बड़ा तारुफ है कि अगर आप सैयदा का तारुफ देखें जो कल्ब रसूल हो, जिसके बारे में रसूल कहें कि ये लैलतुल क़द्र है, जिस तरह लैलतुल क़द्र की शनाख्त बड़ी मुश्किल है। इंशाअल्लाह आइंदा की मजालिस इस साल या अगले साल बशर्ते जिंदगी आपकी खिदमत में अगर पेश होंगी तो उनमें मैं वो इश्यूज भी पेश करूंगा जो हुजूर पाक ने कहा कि अल्लाह ने 10 औरतों को मुमताज किया है कुरान में और उन 10 पर मुमताज है मेरी बेटी। वो मैं पहले मजालिस में अर्ज कर चुका हूं और इंशाल्लाह आइंदा उनकी तफसीलात भी आएंगी। जो सहीफ़ा फातिमिया है, बल्कि मुसहफ़ फातिमा जो है, सहीफ़ा फातिमिया से मुराद वो इरशादात जो बीबी के हैं, बुकलेट जिसमें फरामीन सैयदा है, उन पे कुछ गुफ्तगू आज होगी, कुछ इंशाल्लाह आइंदा होगी। मुसहफ़ फातिमा पे हम पूरी एक तकरीर करेंगे, जैसे आज हम फदक पे पूरी तकरीर कर रहे हैं। इस पर हम मजालिस में तो कई तकरीर कर चुके हैं, मगर इंशाल्लाह यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉनिकली पूरी तकरीर होगी कि मुसहफ़ फातिमा क्या चीज़ है। मगर आज हम फदक पे रुक रहे हैं। शहजादी का तारुफ हदीस में भी है, शहजादी का तारुफ शौहर ने भी कराया, शहजादी का तारुफ सब ने कराया। सदाकत का आलम यह है शहजादी का कि आय मुबाहला में यहां तक कह दिया गया कि जो उस बीबी के मुकाबिल पे आएगा वो झूठा होगा और वो मलऊन होगा। तो इस बीबी की सिद्दीक़ा कुबरा होने की दलील कुरान से भी साबित है। और सादिक और सिद्दीक में फर्क यह होता है कि सादिक वो होता है जो सच्चे वाक़े को नकल कर दे, हूबहू मिन्नो अन, क़त्उ मुरीद न करे, तनकीस हो इजाफा न करे। सिद्दीक वो होता है कि जिसकी तस्दीक के लिए वाक़या बन जाए। जिस तरह कुरान में हजरत इदरीस को सिद्दीक कहा गया, वज़कुर फिल किताब इदरीस। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सिद्दीक कहा गया, सिद्दीक़न नबिया। हजरत इस्माईल सच्चे वादे वाले जो थे, उनको सादिकुल वाद को सादिकुल वाद माना गया। तो सिद्दीक का मेयार यह है जो वाकया ना हो और उसकी सिद्दीकियत वाकया को अल्लाह से बनवा ले। जैसे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रेत की बोरी भेज दी, घर पहुंचे तो रोटी पकी हुई थी। जोजे से पूछा ये कैसे पक गई? कहा आपने आटा भेजा था। समझ गए कि थी तो रेत, अल्लाह की जात ने आटा बना दिया, क्योंकि कह के आए थे कि आटा भेजूंगा। इसी तरीके से शहजादी के बच्चों के कपड़े इंदल खयात नहीं थे, दर्जी के पास। शहजादी के मुंह से निकल गया, अल्लाह की जात ने जिब्रील को दर्जी बना के भेज दिया, क्योंकि ये सिद्दीक़ा कुबरा। तो मुबाला में फनजल्लानतल्लाहि अलल काज़िबीन इन्न हाज़ा लहुवल क़ससुल हक़, कि जहां ये हस्तियां चले जाए वो तो किस्सा ही हक का हो जाता है। हर किस्सा किस्सा हक है, जहां ये हस्तियां चली जाए। तो ये एक बेहतरीन दलील है बीबी की सिद्दीक़ा कुबरा होने की, सबसे बड़ी सच्ची बीबी। अब आप ईमान से बताएं, जब ये बीबी सच्ची है
تو بیوی کی انسلٹ کرنے والا تو سچا نہیں ہو سکتا. مقدمے میں ضروری امر یہ ہوتا ہے کہ جو مدعی یا مدعیہ ہے وہ راستگو ہو، سچا ہو، سچی ہو، جھوٹ نہ بولے. شہزادی تو صدیقہ کبریٰ ہے. تو آپ نے ملاحظہ فرمایا مقدمے میں گواہوں کو، خاص طور پہ عینی گواہوں کو مضبوط ہونا چاہیے، کریکٹر فل ہو، وانٹڈ نہ ہو، پہلے کسی مقدمے میں جھوٹی گواہی نہ دی ہو. شہزادی کا کیا کہنا کہ شہزادی اپنے مقدمے کی گواہی میں ایک گواہ تو وہ لے کے چلی گئی جو اللہ کے ساتھ مل کر ان کے بابا کی نبوت کا گواہ رہ چکا تھا. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا قُلْ كَفَىٰ بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ وَمَنْ عِندَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ. کہ میرے حبیب کافر کہتے ہیں کہ آپ رسول نہیں ہیں. ان سے فرما دیجئے مجھے تمہاری گواہی کی ضرورت نہیں، کافی ہے میری گواہی کے لیے اللہ اور وہ جس کے سینے میں علم کتاب ہے، یعنی مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام حضور پاک کے گواہ رہ چکے ہیں اللہ کے ساتھ مل کر. اگر کوئی شخص کسی جج کے ساتھ کسی مقدمے میں گواہ رہا ہو تو جج کبھی اس کی ویریفیکیشن نہیں کرے گا، کیونکہ اس کا تو مستند ہونا یہیں سے ثابت ہے کہ اگر وہ ثقہ گواہ نہ ہوتا تو جج اپنے ساتھ، وہ جو جج ہے وہ کیسے گواہ بناتا؟ اس نے لیول دیکھ کے ہی بنایا ہوگا. تو بی بی ایک گواہ تو وہ لے کے چلی گئی کہ جو حضور کا رسالت کا گواہ تھا. کوئی ایک بات ثابت ہو گئی کہ حضور کی رسالت کا گواہ بی بی کے مقدمے کا گواہ ہے، تاکہ اسے جھٹلائیں تو رسالت کو بھی جھٹلائیں، توحید کو بھی جھٹلائیں، قرآن کو بھی جھٹلائیں، امامت و ولایت کو بھی جھٹلائیں، عصمت کے بھی جھٹلانے والے بنے. دو گواہ وہ لے گئی بی بی جن کی ناز برداری حضور کرتے تھے. اگر یہ کندھے پہ سوار ہو، حضور کی زلفیں پکڑ لیں، حسن دائیں موڑے تو دائیں چلے جاتے ہیں، حسین بائیں موڑے تو بائیں چلے جاتے ہیں. شہزادے کہتے ہیں کہ نانا دوسروں کی سواریاں ہیں، ہماری سواری، حضور خود سواری بنتے ہیں. نواسے کہتے ہیں ہماری سواری بولتی نہیں، تو حضور العف العف سے بولتے ہیں. اگر ان میں سے کوئی شہزادہ پشت پہ سوار ہو جائے تو حضور سجدے کی تسبیح کو 70 مرتبہ بڑھا دیتے. یہ تو تعارف ہے ان چھوٹے کم سن گواہوں کا. احب اللہ من احب حسین، احب اللہ من احب حسن. اللہ اس سے محبت کرتا ہے جو حسن اور حسین سے محبت کرے. الحسن والحسین امامان قاما او قعدا. حسن حسین دونوں امام ہیں، صلح کرے تو بھی امام، جنگ کرے تو بھی امام. الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ. الحسن والحسین ریحانتیہ، یہ پھول ہیں رسالت کے، حسن و حسین. اللہم انی احب من احبہما بار الہ، اللہم انی احبہما و احب من احبہما. یہ ہے گواہ. حضور فرماتے ہیں یا اللہ میں ان کو پسند کرتا ہوں، ان سے محبت کرتا ہوں، اور ہر اس سے محبت کرتا ہوں جو ان سے محبت کرے. ذرا اور فرمائیں کیا معیار ہے ان گواہوں کا؟ مگر شہزادی کو یہ احساس تھا کہ ہو سکتا ہے
یہ جو آیہ تطہیر کا مصداق ہے، یہ آیہ مبارکہ میں جو صدق کا مصداق ہے، یہ جو کفلین من رحمتہ ہی ہے، یہ جو سبتین حسنین ہے، ہو سکتا ہے رولر حاکم کم سن سمجھ کے ان کی گواہی کو جھٹلا دے، تو شہزادی دو گواہ اور لے کے چلی گئی، دو عورتیں مل کر ایک مرد کے برابر گواہی کے قابل ہوتی ہیں، تو بی بی ام ایمن کو لے کے چلی گئی جو حضرت عبداللہ کی کنیز تھی اور جن کا وجود دلیل وراثت ہے، کیونکہ مقدمہ وراثت کا تھا، تو بی بی ان کو لے کے چلی گئی، اور ایک گواہ بی بی اسماء بنت امیس کو لے گئی جو اس رولر کی زوجیت میں بھی رہی ہے، تو اگر سچی نہیں تھی تو پھر زوجیت میں کیسے رکھا؟ ام ایمن سچی نہیں تھی تو حضرت عبداللہ کی وراثت کیسے چلی ان تک؟ اگر رولر نے باعث نے اس کی انتہا کر دی اور اس کے ایڈوائزرز نے اس کو مشورہ دیا کہ فاطمہ کو خالی پلٹا دو، اور ایک پلی دی، کہا کہ آپ کے بابا ہمیں منع کر کے گئے تھے کہ آپ کو کچھ نہ دیں، بی بی نے کہا کیوں؟ کہا انہوں نے فرمایا تھا نحن معاشر الانبیاء لا نرث ولا نورث، ہم جو انبیاء کا گروہ ہے نہ وارث بنتے ہیں نہ وارث بناتے ہیں، کلما ترکنا صدقہ، اور جو کچھ ہم چھوڑ کے جاتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے۔ ابھی ہم آج کے مجلس میں طے کریں گے اس حدیث کے جینون ان جینون ہونے کے بارے میں، تاہم ایک بات تو طے ہو گئی کہ رولر نے یہ کلیم کر کے کہ جو کچھ نبی چھوڑتے ہیں صدقہ ہوتا ہے، ایک بات کا تو اعلان کر دیا کہ ہم آپ کو نہیں دے سکتے اس لیے کہ یہ صدقہ ہے، گویا وہ سمجھ رہا ہے کہ ہم صدقہ خور ہیں، آل محمد صدقہ خور نہیں۔ شہزادی نے جواب میں آیت پڑھی، تم کہتے ہو کہ میرا بابا یہ کہہ کے گیا تھا کہ انبیاء وارث نہ بنتے ہیں نہ بناتے ہیں، اما قرأت فی القرآن، تم نے قرآن میں نہیں پڑھا ووارث سلیمان و داود، سلیمان داود کے وارث بنے، سلیمان بھی نبی، داود بھی نبی، وارث بننے والا بھی نبی، وارث بنانے والا بھی نبی۔ اس نے پھر پلی لی اسی حدیث کی، شہزادی نے فوراً کہا فَهَبْ لِي مِن لَّدُنكَ وَلِيًّا يَرِثُنِي وَيَرِثُ مِنْ آلِ یعقوب، تم نے قرآن میں نہیں پڑھا کہ زکریا کہتے تھے بارے لا مجھے ایسا بیٹا یحییٰ کی شکل میں دے جو میرا بھی وارث بنے، آل یعقوب کا بھی وارث بنے، آل یعقوب والے بھی نبی، بنی اسرائیل والے، اور خود یحییٰ بھی نبی، زکریا بھی نبی۔ پھر اس نے جب ریپیٹیشن کی کوشش کی ہوگی تو شہزادی نے پھر آیت پڑھی یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، یہ جو اللہ کہتا ہے تمہاری اولادوں میں اللہ تمہیں وصیت کرتا ہے، مذکر کا حصہ مؤنث سے دوہرا ہے، اس میں انبیاء کہاں مستثنی ہوئے؟ یہ جو قرآن میں وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَىٰ بِبَعْضٍ فِي کتاب اللہ کہ قریبی رشتہ داروں کا حق زیادہ ہوتا ہے، دور والوں کا کم ہوتا ہے، اس میں انبیاء کہاں مستثنی ہے؟ اللہ امتوں کو کہہ رہا ہے ان ترک خیرا الوصیۃ فللوالدین والاقربین حقا علی المتقین، یہ اخلاقی فرض ہے متقیوں پر کہ اگر خیر چھوڑ کے جا رہے ہیں تو وصیت کریں، تو متقی پر تو اخلاقی فرض ہو، اور جو خاتم الانبیاء والمرسلین ہے اس پہ فرض نہ۔ وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ،
یہ جو اللہ کہتا ہے کہ ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب وراثت میں دی، کتاب انبیاء کو ملتی ہے یا امت کو ملتی ہے؟ تو وراثت انبیاء تک آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ شہزادی نے گویا 2-3 امر ثابت کر دیے کہ دیکھو، کل جب میرا بابا تمہیں کہہ رہا تھا ایتونی بقلم و دوات و قرطاس اکتب لکم، مجھے کاغذ قلم دوات دے دو، میں تمہارے لیے لکھ کے جاؤں گا، لن تضلوا من بعدی، ایسی وصیت لکھوں گا کہ گمراہ کبھی نہ ہوگے۔ تو اس وقت تم کہہ رہے تھے حسبنا کتاب اللہ، ہمارے لیے کتاب کافی ہے۔ اور آج جب بیٹی کتاب پڑھتی ہے تو ایک حدیث کا حوالہ دیتے ہو جو من گھڑت ہے، تو گویا نہ تم حدیث کو مانتے ہو نہ قرآن کو، جو تمہارے حق میں اسے لے لیتے ہو اور جو تمہارے حق میں نہ اسے چھوڑ دیتے۔ قرآن بھی کہتا ہے کہ یہ ہپوکریٹس کی علامت ہے، کچھ کتاب پر ایمان رکھتے ہیں، کچھ پر ایمان نہیں رکھتے۔ حالانکہ اللہ فرماتا ہے ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو رسول دے اسے لے لو، جس سے رسول روکے اس سے رک جاؤ۔ محترم ناظرین حضرات، شہزادی نے آیتوں پہ آیتیں پڑھی، اس نے ایک حدیث کا سہارا لیا۔ دوسری بات ہمیں یہ سمجھ میں آ گئی کہ شہزادی یہ بتا گئی کہ ان صاحب کا، رولر کا، حاکم کا علمی لیول دیکھو، میرے بابا کے ساتھ خلوت و جلوت میں رہے اور ایک حدیث یاد کی، وہ بھی جعلی۔ پھر قرآن میں ہے کہ تلک الجنۃ التی نورث من عبادنا من کان تقیہ۔ جو لوگ کال کرنا چاہتے ہیں پلیز وہ 9 بجے کے بعد کال کریں، 7186756987۔ محترم ناظرین و حضرات، یہ مقدمہ دائر کیا، مقدمے میں ایک ایف آئی آر ہوتی ہے، وہ ایف آئی آر یہ خطبہ نمہ ہے، خطبہ فدق، جس کی راویہ بی بی زینب ہے سلام اللہ علیہا، جو 5.5 سال کی تھی۔ کیا کہنا، ماں نے خطبہ ڈیلیور کیا فی البدی اور شہزادی نے حفظ کیا بالسریع، بالسرعت۔ سبحان اللہ، عالم غیر معلمہ بھی مقدمہ فدق کے لیے جو ایف آئی آر پیش ہوئی، خطبہ فدق جو 3 سے 3.5 گھنٹے کا خطبہ ہے، مولا علی بھی روایت کر سکتے تھے، مولا حسن حسین بھی کر سکتے تھے، مگر نہیں کی انہوں نے یہ نصیب زینب میں رکھا، کیونکہ یہ ثانیہ زہرا ہے، لہذا زہرا کے مقدمے کا ایف آئی آر کا پورشن ثانیہ زہرا ہی پیش کرے، اور دنیا کو پتہ بھی چلے کہ جو ہمارے معصوم کی فہرست میں نہیں، وہ تالی طلب المعصوم محفوظ عن الخطا کس صلاحیت کے مالک ہیں۔ محترم ناظرین و حضرات، شہزادی نے اس خطبے میں یہ آیتیں پڑھ کے بڑے مسائل حل کر دی۔ شہزادی نے یہ بھی پوچھا اتزعم ان اہل ملتین لا یتوارثان، اے حاکم کیا تم گمان کرتے ہو کہ باپ اور بیٹی کا مذہب اگر الگ ہو تو وراثت نہیں چلتی؟ تو بتاؤ اولست انا و ابی من اہل ملت واحدہ، کیا میرے بابا کا اور میرا مذہب ایک نہ تھا؟ تو گویا فاطمہ کے حق کے غصب کرنے والوں کا مذہب اور رسول کا مذہب ایک نہیں۔ کیا زبردست ایشو ہے جس کو شہزادی نے بھرے دربار میں پیش فرمایا، اور پھر فرماتی ہیں اترثوا اباک ولا ارث ابی، تم اپنے باپ کے وارث بنو اور میں اپنے باپ کی وارث نہ بنوں۔ احزم ہوں تراث ابی، یعنی ارث ابی،
کیا میں برداشت کر لوں کہ میرے باپ کی وراثت جو مجھے ملی ہے اسے ہضم کر لیا جائے، ہڑپ کر لیا جائے؟ شہزادی نے فلسفہ احکام پہ بھی بڑی بحث کی، باقاعدہ اسی مقدمہ فدق میں شہزادی نے تمام احکام کا بھی تذکرہ فرمایا۔ تو شہزادی نے ایک جملہ ایسا کہا، اعلموا انی فاطمہ، جان لو کہ میں فاطمہ ہوں، وابی محمد، اور میرے بابا محمد ہے، اقول عودا وبدعا ولا اقول ما اقول غلطا ولا افعل ما افعل شططا لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحیم۔ شہزادی نے ایک ایشو اور ریز کیا کہ حل فیکم غیری، تم میں کوئی ایسا ہے جو یہ کہہ سکے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان ابی محمد رسول اللہ، کہ میں گواہی دیتی ہوں اللہ کے علاوہ عبادت کے کوئی قابل نہیں اور میرے بابا محمد اللہ کے رسول۔ یہ جملہ کہہ کے بی بی نے یہ بھی ثابت کر دیا کہ میری بہنوں کی کوئی اولاد ہوتی تو وہ بھی دعویٰ کر سکتی تھی، کہ ہماری مائیں بھی یہ کہہ سکتی ہیں۔ کیا کہنا بی بی کا کہ بی بی نے یہ بھی ثابت کر دیا کہ میں اکلوتی بیٹی ہوں۔ بی بی فرماتی ہے فَإِن تَعْذِرُوهُ وَتَعْرِفُوهُ تَجِدُوهُ أَبِي دُونَ نِسَائِكُمْ، تمہاری عورتوں میں یہ دم نہیں ہے کہ وہ کہہ سکیں کہ محمد فزیکلی ان کے باپ ہیں سوائے میرے۔ یہ بھی فرماتی ہے وَكُنْتُمْ عَلَىٰ شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ، تم جو جہنم کی بھٹی پہ تھے میرے باپ نے تمہیں اس جہالت کی بھٹی سے، جہنم کی بھٹی اور آمن سے نکالا ہے، وہ تعصبات سے، وہ جو قتل کر دیتے تھے، بچیوں کو زندہ درگور کر دیتے تھے، وہ ایک ایک قتل کا بدلہ 100 قتلوں سے لیتے تھے، اس سے میرے بابا نے تمہیں نکالا ہے۔ میرے بابا نے تو تمہیں کھانے کا طریقہ سکھایا، پینے کا طریقہ سکھایا، تو کیا یہ احسان کا بدلہ دے رہے ہو اس کی بیٹی کو؟ فَهَيْحَاتْ مِنْكُمْ وَكَيْفَ بِكُمْ وَأَنَّىٰ تُؤْفَكُونَ، کیا کہنا؟ فرماتی ہے برات ہے تم سے۔ یہ ہے وہ تبرہ کا مفہوم جو ہم سب کو اپنے وجود میں رکھنا چاہیے، کہ ہم مرتے مر جائیں گے، غاصبان حق سیدہ سے کبھی ذرہ برابر اظہار ہمدردی، نرمی، محبت، عطوفت، انس نہیں کریں گے۔ دیکھیں ریاکشن ایسا ہوا بی بی کے اس مقدمے کا کہ اصحاب نے مدینہ چھوڑ دیا، بی بی ہی کی ناقدری کی وجہ سے بلال یمن چلے گئے، ابو ذر چلے گئے، بہت سارے اصحاب نے مدینہ ہی چھوڑ دیا، یہ کہہ کر کے جس مدینہ میں علی و بطول کا احترام نہ ہو وہ رہنے کے قابل نہیں ہے۔ ناظرین ناظرات، یہ وراثت کا مقدمہ تھا جو شہزادی نے دائر کیا۔ جو حاکم تھا، رولر تھا، وہ کامن سینس کو اگر یوز کرتا تو دے دیتا، کہتا کوئی مجبوری نہیں ہوگی کہ نہ مانگنے والی۔ یہ وہ بیبو ہے کہ جب ایک مرتبہ پتہ چلا کہ کچھ کنیزیں آئی ہیں تو وہ سے مشورے کے بعد اپنے بابا کے پاس گئی کہ کنیز لے آئے کیونکہ تھک جاتی ہوں کام کر کر کے۔ واپس آ گئی خالی ہاتھ۔ پوچھا کہ رسول کی بیٹی خالی آ گئی؟ فرماتی ہے میں بابا کا چہرہ دیکھتی رہی، مجھ میں ہمت نہیں ہوئی کہ میں اپنے بابا سے کنیز کا سوال کروں۔ میرے بھائیوں بہنوں، ملت اسلامیہ کے افراد، غور کرو، جو اتنی حیا و شرم والی بیٹی تھی محمد کی،
اس کو کوئی تو مجبوری لاحق ہوئی تھی کہ جا کر اس نے اپنے حق کا مطالبہ کیا. وَأَنْتُمْ الْآنَ تَزْعُمُونَ أَنَّ لَا إِرْثَ لَنَا، تم کیسے گمان کرتے ہو ہماری وراثت کوئی نہیں. أَفَحُكْمَ الْجَاهِلِيَّةِ تَبْغُونَ، کیا جاہلیت کے زمانے کے احکام پہ چلو گے؟ ایھا المسلمون، اے مسلمانوں، اغلبوا علی ارثی، یہ اغلب اغلبو کا ترجمہ جو میں نے عرض کیا تھا، اصل جملہ ہے اغلب علی ارثی، کیا ہڑپ کر لی جائے گی. اور ایک بات عجیب ہے، فرماتی ہے یبن ابی قحافہ، 3.5 گھنٹے میں ممکن نہیں ہے کہ آپ مخاطب کا نام نہ لیں. پورے 3.5 گھنٹے میں بی بی نے نام نہیں لیا. کیوں؟ کیونکہ بی بی کا لب ہے لبہائے رحمت، کہیں عذاب میں کمی نہ ہو جائے. یہ طریقہ اس خاندان کا رہا ہے کہ عموماً یہ نام نہیں لیتے. ترک خیرن الوصیۃ للوالدین والاقربین بالمعروف حقا علی المتقین، یہ آیت سورہ بقرہ میں ہے جو بی بی نے پڑھی. یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، یہ سورہ النساء میں. وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَىٰ بِبَعْضٍ فِي کتاب اللہ، یہ سورہ احزاب میں ہے. فَهَبْ لِي مِن لَّدُنكَ وَلِيًّا یرثنی ویرث من آل یعقوب، یہ آیت سورہ مریم میں ہے. وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ داؤد، یہ سورہ نحل میں ہے. یہ وہ آیتیں ہیں جو بی بی نے دربار میں پڑھی. دوسری جگہ احزم تراث ابی بھی ہے. یہ دونوں ذرا جملے ذہن میں رہیں. وہ جو جملہ میں نے عرض کیا تھا وہ موجود بھی ہے بعد میں. احزم تراث ابی، اغلب علی ارثی، یہ دو جملے ہیں، اغلب علی ارثی، اور پھر فرمایا احزم تراث ابی. یہ وہ مارکت الارا خطبہ ہے. انشاءاللہ آئندہ کی مجالس میں اس سال یا اگلے سال پورا خطبہ بھی پیش کیا جائے گا، بلکہ حافظے کی مدد سے پیش کیا جائے گا تاکہ ہمارے بھائی بہنوں کو ذرا سننے دیکھنے کا بھی لطف آئے. جیسا کہ الحمدللہ میں حافظے کی مدد سے خطبات بی بی زینب، خطبہ بی بی فاطمہ اور خطبہ غدیر، خطبات ائمہ اطہار پڑھ چکا ہوں. انشاءاللہ آئندہ اس سال یا اگلے سال ایک مجلس میں پورا خطبہ بھی آپ کی خدمت میں سناؤں گا. آج تو میں نے چند اقتباسات وہ بیان کیے کہ جو صرف اور صرف مقدمہ فدق کے ساتھ ریلیٹڈ ہے. ایک اقتباس اور چاہتا ہوں آج عرض کر دوں. فَجَعَلَ اللَّهُ الْإِيمَانَ تَطْهِيرًا لَكُم مِّنَ الشِّرْكِ، بی بی نے یہ پیراگراف بڑا زبردست دیا. اللہ کی ذات نے ایمان کو اس لیے قرار دیا کہ تم شرک سے پاک رہو. یہ فلسفۃ الاحکام ہے. وَالصَّلَاةَ تَنزِيهًا لَكُمْ عَنِ الْكِبْرِ، نماز اس لیے فرض کی اللہ نے تاکہ تم متکبر نہ بنو. وَالزَّكَاةَ تَزْكِيَةً لِلنَّفْسِ، زکوٰۃ اس لیے واجب کی کہ تمہارے نفسوں کا تزکیہ ہو، پاک ہو. وَنِمَاءً فِي الرِّزْقِ، اور تمہارے رزق میں اضافہ. وَالصِّيَامَ تَثْبِيتًا لِلْإِخْلَاصِ، اور روزے اس لیے فرض کیے کہ خلوص چیک ہو سکے، کہ جب کوئی نہیں دیکھتا انسان نہ کھائے پیے. وَالْحَجَّ تَشْيِيدًا لِلدِّينِ، حج اس لیے فرض کیا کہ تمہارے دین کی تقویت اور قوت کا پتہ دے. وَالْعَدْلَ تَنْسِيقًا لِلْقُلُوبِ،
اور عدل اس لیے رکھا کہ عدل کی وجہ سے دل نرم رہے. وَطَاعَتَنَا نِظَامًا لِلْمِلَّةِ، ہماری اطاعت کو اس لیے واجب کیا کہ امت میں، ملت میں آرگنائزیشن رہے، سکیٹر نہ ہو، بکھر نہ جائے. آج جو آپ داعش، القاعدہ وغیرہ کی شکل میں، محمد ابن عبد الوہاب، ابن تیمیہ، ابن قیم کی شکل میں، تکفیریوں کی شکل میں تتر بتر مسلمان دیکھ رہے ہیں، اس کی وجہ یہی ہے کہ نظام ملت تھا پہلو اطاعت اہل بیت. جب اہل بیت کو چھوڑ دیا تو ملت تتر بتر ہو گئی. وَإِمَامَتَنَا أَمَانًا لِلْفُرْقَةِ، امامت ہماری اس لیے فرض کی کہ تفرقہ نہ ہو. آج اگر سارے لوگ مولا علی کی امامت میں اکٹھے ہو جائیں تو مسلمانوں میں کوئی تفرقہ بازی نہ رہے گی. تبھی تو غدیر میں من کنت مولا ہو فہذا علی مولا پبلک کے سامنے حضور نے فرمایا تھا. والجہاد عزا للاسلام، اور جہاد اس لیے ہے کہ اسلام کا غلبہ ثابت ہو. یہ جہاد نہیں ہے کہ مسلمان عورتوں کو یا کافر عورتوں کو، غریب، لاچار، مسافر، مسکین، فقیر عورتوں کو پکڑ کر لونڈیاں بنا لیا جائے اور ان کے مردوں کو قتل کر دیا جائے. اسلام مسلمان اور غیر مسلم کی عزت کی حفاظت کا درس دیتا ہے. یہ اسلام نہیں ہے کہ چرچز کو آگ لگا دی جائے. یہ بھی کرسچینٹی نہیں ہے کہ چرچز والے زندہ بے گناہوں کو جلا دے. یہ اسلام نہیں ہے کہ مسلمانوں کو گولیاں مار کے سمندر میں پھینک دیا جائے. یہ صرف حب علی اور حب فاطمہ کی وجہ سے کوڑے مارے جائیں، پورے بدن کو ادھیڑ دیا جائے یا قتل عام کیا جائے، مسجدوں میں، امام بارگاہوں میں بم مارے جائیں. یہ اسلام نہیں ہے. اسلام امامت سے ہے. جب تک امامت نہیں مانو گے 12 کی، تفرقے سے بچ نہیں سکتے. وَصَبْرَ مَعُونَةً عَلَى اسْتِيجَابِ الْأَجْرِ، صبر کو اس لیے بنایا کہ صبر کی وجہ سے اجر زیادہ ہو. وَالْأَمْرُ بِالْمَعْرُوفِ مَصْلِحَةً لِلْعَامَّةِ، امر بالمعروف کو اس لیے واجب کیا کہ عوام میں مصلحت رہے، اصلاح رہے. وَالصُّلْحُ خَيْرٌ إِنْ أُرِيدُ إِلَّا الْإِصْلَاحَ مَا اسْتَطَعْتُ وَمَا تَوْفِيقِي إِلَّا بِاللَّهِ. وَبِرُّ الْوَالِدَيْنِ وِقَایَةً مِنَ السَّخَطِ، ماں باپ کی نیکی اس لیے فرض کی کہ عذاب الہی سے بچ سکو. وَصِلَةَ الْأَرْحَامِ مَنْسَاءً فِي الْعُمْرِ وَمَمَّاتًا لِلْعَدَدِ، اور اس لیے صلہ رحمی رکھی گئی کہ عمر تمہاری بڑھے اور خاندان تمہارا افزائش پائے. وَتَوْفِيَةَ الْمَكَائِيلِ وَالْمَوَازِينِ تَغْيِيرًا لِلْبَخْسِ، اور ناپ تول میں پراپر میجرمنٹ اور ویٹ کا حکم اس لیے دیا گیا کہ حرام خوری سے تم بچو. وَالنَّهْيَ عَنْ شُرْبِ الْخَمْرِ تَنزِيهًا عَنِ الرِّجْسِ، شرب خمر اس لیے تم پر حرام کی گئی، منع کی گئی تاکہ تم رجس سے بچو. وَاجْتِنَابَ الْقَذْفِ حِجَابًا عَنِ اللَّعْنَةِ، اور تہمت لگانے سے اس لیے منع کیا گیا کہ لعنت سے بچ سکو. وَتَرْكَ السَّرْقَةِ إِيجَابًا لِلْعِصْمَةِ، اور چوری اس لیے منع کی گئی تاکہ تمہاری شرافت مینٹین رہے. حرم اللہ الشرک اخلاصا لہ بالربوبیہ، اور اللہ نے شرک اس لیے حرام کیا کہ ربوبیت کے لیے خلوص رہے. آج ہم دیکھتے ہیں مسجدوں میں، امام بارگاہوں میں، مراکز میں، مدرسوں میں، اسلامک سینٹرز میں، اسلامک اسکولز میں مشرکوں کی گینگز ہیں پروموشن کی،
جو ان کے لیے باقاعدہ پیسے طے کرتی ہیں، ان کو پروٹوکول دیتی ہیں، ہٹو بچوں کی آوازیں دیتی ہیں، نعرے لگاتے ہیں ان کے لیے خوف خدا کریں. بی بی پاک بار بار شرک اور رجس سے دوری کا فرما رہی ہیں. آل محمد کا مذہب مشرک کی پروموشن کا مذہب نہیں ہے، موحد کی پروموشن کا مذہب ہے. اور آج بدقسمتی سے ہمارے مراکز میں وہی جہالت پرستی واپس آ رہی ہے جو ثقیفہ والے کرتے تھے. ثقیفہ والوں میں یہی قصور تھا، انہوں نے عالم کو گھر بٹھایا اور جاہل کو منصب دے دیا. آج بھی وہی ہو رہا ہے، علماء کو ٹھکانے لگانے کا اہتمام ہو رہا ہے اور جاہلوں کو منبر و محراب دیے جا رہے ہیں. اللہ ہدایت فرمائے اور ہم ثقیفائی فکر پہ نہ چلیں، ورنہ غاصبین میں ہمارا بھی شمار ہوگا. ابھی تھوڑی دیر قبل ایک صاحب میرے پاس آئے، کہنے لگے میں مولانا ہوں اور مجھے آپ سرٹیفکیٹ دے دیجئے. میرے پاس المہدی سیمینری ہے جہاں سے میں سرٹیفکیٹ ایشو کرتا ہوں، اور میرے سرٹیفکیٹ پر ماشاءاللہ BCU طلبہ جابز کر رہے ہیں کالجز میں، سکولز میں. میں نے ان سے کہا آپ نے کیا پڑھا ہے؟ انہوں نے کہا میں نے کچھ نہیں پڑھا. میں نے کہا آپ کو کلاسز لینی پڑیں گی. انہوں نے کہا کہ کمیونٹی والے تو کہتے ہیں میں ٹھیک ہوں. میں نے کہا کمیونٹی والوں کی ہم بات نہیں مانیں گے، ہم اللہ رسول محمد و آل محمد کی بات مانیں گے. میں آج کی 5ویں مجلس میں اپنے تمام بھائی بہنوں کو یہ کہوں گا، شکر گزار بھی ہوں آج کی مجلس کو اسپانسر کرنے والوں جناب سید انوار حیدر جعفری صاحب کا، ان کی بیگم صاحبہ بہن نوشابہ جعفری کا، بہن منزہ خانم کا، ان کی دونوں بیٹیوں حمیرہ سعید، مونا سعید کا، شان کا، کہ جنہوں نے آج کی مجلس کو اسپانسر کیا ہے. اللہ کریم ان سب کو جزائے خیر دے. اور خاص طور پہ ایک بچی حور ہے منزہ خانم بہن کی، نواسی اللہ اس کو شفا دے. اور بہن منزہ خانم کے جتنے پوتے ہیں، گرینڈ چلڈرن ہیں، پوتیاں ہیں، ڈاٹرز ان لا ہیں، داماد ہیں، خاص طور پہ محمد طارق جاوید، اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. اور خدا تعالیٰ صوبیہ کو جو منزہ خانم کی بیٹی ہیں اور دونوں بیٹوں کو اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھے. اور خدا اس خاندان کے، سعید خاندان کے جتنے بھی مرحومین ہیں ان کو جنت الفردوس پہ جگہ عطا فرمائے، اور جعفری خاندان کے بھی بہت شکر گزار ہوں. آج کثیر تعداد میں ماشاءاللہ ای میلز بھی آئی تھیں، SMS بھی آئے تھے. مجلس اختتام پذیر ہونے والی ہے. جیسے ہی میں مسائل پڑھ لوں گا دعا دوں گا، دعا کے بعد آپ کال کر سکیں گے. اور یاد رکھیے گا انشاءاللہ کل ہمارا پروگرام 6:30 بجے سے لے کر تقریباً 9 بجے تک ہوگا. بیچ میں وقفہ ہوگا نماز کا. اور کل ہم برکات اسم اعظم اور نہج البلاغہ کا درس ضرور کہیں گے. ٹھیک 8 بجے کل نہج البلاغہ کا درس آئے گا اور 6:30 بجے برکات اسم اعظم آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا. محترم ناظرین و ناظرات، دل تو یہ چاہتا ہے کہ پورا خطبہ آپ کی خدمت میں وضاحتوں کے ساتھ بیان کیا جائے، مگر دامن وقت کوتا ہو گیا اور آپ بےتاب بھی ہیں کچھ کالز کرنے کے لیے بھی، اس لیے کہ آج یوم شہادت ہے، خاتون قیامت ہے، قیامت کی گھڑی ہے. آج تمام ناظرین و ناظرات کے لیے دعا گو، خاص طور پہ بھائی مرتضیٰ جعفری صاحب جو علیم ہیں، حبیب جعفری، حبیب رضوی، عالم رضوی، ہمارے جعفر جعفری، فضہ جو عمران کی زوجہ ہیں، ان کی والدہ ماجدہ، عمران کے پیرنٹس، عمران شیخ کے پیرنٹس، جن جن لوگوں نے مومنین نے مجھے اس میں دعائیں لگائی ہیں، ہمارے جو پرماننٹ ویورز ہیں، بہن فاطمہ ہے، بہن عابدہ ہے، مولانا وسیم عباس کی فیملی ہے، ملک اختر ہے، اور جہاں جہاں نیو یارک، نیو جرسی، واشنگٹن، ورجینیا، شکاگو، ہیوسٹن، ٹورنٹو،
ऑस्ट्रेलिया, दुबई, अबू धाबी, सऊदी अरब, पाकिस्तान, इंडिया, साउथ अमेरिका वगैरह में हमारी ये नशरियात देखी जा रही है, लंदन, यूरोप, उन सब के हम शुक्रगुजार भी हैं, उनके लिए दुआगो भी हैं। बल्कि आज की एक मजलिस की खास बात अर्ज कर दूं, एक ऐसी जगह से भी कॉल आई है कि जो नॉर्थ पोल के करीब साहब रहते हैं, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह अल-महदी टीवी को देख रहे हैं। अल्लाह करीम उन मोमिन मोमिनात को जज़ाए खैर दे जिन्होंने अल-महदी टीवी से ताउन किया है। और आप हज़रात व ख़वातीन से गुजारिश करूंगा कि मैं गरीब उमूमन कर्ज लेकर इसके बिल्स देता हूं, तो आप आगे आइए, $1 पर डे की मेंबरशिप लीजिए, खुम्स दीजिए, अपने मरहूमीन के लिए सदका जारिया दीजिए, इक्विपमेंट खरीद कर दे दीजिए। कर्ज अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से काफ़ी कम हो गए, 25,000 का टोटल कर्जा बाकी है, वो भी इंशाअल्लाह मैं अल्लाह के हुक्म से मेहनत मजदूरी करके अदा कर दूंगा। इसमें अगर आप शेयर करना चाहें तो आप शेयर भी कर सकते हैं। बीबी पाक की शहादत के दिन आपसे बीबी पाक के सदक़े में गुजारिश कर रहा हूं कि आप अपने इस टीवी की मदद कीजिए ताकि ये टीवी आपकी रूहानी ग़िज़ा फराहम करता रहे। मोहतरम नाज़रीन व नाज़रात, मजलिस तमाम हो रही है और आज दिल खून के आंसू रो रहा है, इसलिए कि आज ये वो वक्त है जिस वक्त फातिमा के बच्चे अपनी मां का जनाजा सन्नाटे पे पड़ा हुआ देख रहे हैं। रिवायत मौजूद है अल फातिमा मिन अल महदी इला लहद में, आयतुल्लाह क़ज़वीनी ने लिखा कि मौला अली आए, उन्होंने देखा सारे बच्चे मां से विदाए आखिर कर रहे हैं मगर हुसैन नहीं। पूछते हैं मेरे बच्चों तुम्हारा भाई हुसैन कहाँ है? कहा बाबा वो कोने में रो रहा है। करीब आए, दस्ते शफकत फेरा, पूछा हुसैन अमात तो बते उम्मा का या हुसैन, अपनी मां से विदाए आखिर नहीं करोगे? अर्ज करते हैं बाबा मेरी मां मरियम से कम नहीं, मैं ईसा से कम नहीं। ईसा ने बंदे कफन में बुलाया था, ईसा आए थे, जब तक अम्मा नहीं बुलाएगी बाबा नहीं जाऊंगा। आयतुल्लाह क़ज़वीनी ने लिखा अन्नत फहन्नत व मद्दत यदैहा व क़ालत वा वलदा, रसूल दादी के बंदे कफन टूट गए, दोनों हाथ बाहर निकले और कहा आ मेरे करबला के गरीब। हुसैन मां के जनाजे से लिपट के रो रहे थे कि हातिफ गैब ने आवाज दी या अली फर्रिक बैन फातिमा वल हुसैन, फातिमा से हुसैन को जुदा कर ले। कहा क्यों? कहा कुदसियान अर्श ने तस्बीहें छोड़ दी है, आसमानों में कोहरा में मातम बपा है। दस्ते शफकत फेर के प्यार से अली ने हुसैन को जुदा किया। यही तरीक है, यही सलीका है, यही रस्म दुनिया है कि किसी भी बाप या माँ के जनाजे से बेटे या बेटी को प्यार से जुदा किया जाता है। मगर मैं कुर्बान, मुझे एक जनाजा करबला में ऐसा दिखाई दिया कि 3.5 साल की बेटी सकीना लिपट रही थी, शिमर ताजिया ने मार रहा था और बच्ची की चीखें निकल रही थी। अल अज़मतु लिल्लाह माजूरीन इंशाअल्लाह अज़मल्लाहु उजूरकुम अजरकुम अला ज़हरा। मेरे अजीजों, मेरे बुजुर्गों, मेरी माओ बहनों, बच्चियों, मेरे बच्चों, मेरे भाइयों, अजीब मंजिल फिक्र है। आज यौम शहादत खातून क़यामत है। आज वो बीबी मर गई जिसके रोने से अहले मदीना को तकलीफ हो रही थी। आज वो बीबी मर गई जिसके पहलू की पसलियां टूट गई थी। आज वो बीबी मर गई जो हक़ पिदर से महरूम की गई। आज वो बीबी मर गई जिससे 3.5 घंटे दरबार में किसी ने न पूछा। आज वो बीबी मर गई जिसका मोहसिन शहीद हुआ था। आज वो बीबी मर गई जिसका हाथ टूट गया था। आज वो बीबी मर गई
جو مجلس حسین کی ہمیشہ کی زینت ہے، آج وہ معاون علی کی مر گئی۔ تبھی تو مولا علی ایک کنویں میں جا کے روتے تھے اور کہتے تھے فاطمہ کی جدائی کے بعد میں بہت تنہا ہو گیا ہوں۔ ارباب عزا، یہ بہت قیامت کا دن ہے۔ اللہ ان سب کو جزائے خیر دے جنہوں نے آج کے دن یا آج سے پہلے یا آئندہ دنوں میں، ابھی ہماری بھی کچھ مجالس باقی ہیں، سیٹرڈے کو محفل شاہ خراسان میں 8 بجے اور سنڈے کو زینبیہ اربنگٹن نیو جرسی میں 8 بجے خطاب ہو رہا ہے۔ انشاءاللہ جنہوں نے ایام فاطمیہ میں آلموسٹ مہینہ بھر سے مجالس بپا کی، اللہ ان امام بارگاہوں، مساجد، مراکز والوں کو جزائے خیر دے۔ اللہ علماء، ذاکرین، خطبہ کو جزائے خیر دے جنہوں نے ایام فاطمیہ۔ آج نجف سے مجھے ایک SMS آیا ہے، اور نجف سے مجھے وہ SMS یہ آیا کہ نجف میں ایسے لگتا ہے قیامت آ گئی ہو۔ رات کے 1-1 2-2 بجے تک ہر شخص رو رہا ہے، یا فاطمہ یا زہرا کی آوازیں آ رہی ہیں۔ رونا بھی چاہیے میرے عزیزو، اس لیے کہ یہ کائنات کی وہ اکیلی بیوی ہے جس کی قبر کا نشان آج تک معلوم نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کبھی بقی میں ڈھونڈتے ہیں، کبھی روضہ رسول میں ڈھونڈتے ہیں، کبھی بیوی کے گھر میں ڈھونڈا جاتا ہے کہ بیوی کہاں دفن ہے۔ اللہ اکبر، بیوی کی قبر پہ چراغ بھی نہیں، بیوی کا روضہ بھی نہیں۔ آج ہی دعا کرتے ہیں اللہ جنت البقیع کی تعمیر کے اسباب پیدا فرمائے۔ ارباب اعضاء، جنازہ تیار ہوا، رات کی تاریکی میں جنازہ اٹھا، جنازہ لے کے مولا علی چلے، حسن حسین چلے۔ صرف 9 وہ لوگ ہیں جن کو بی بی نے اجازت دی تھی۔ علی و حسنین کے علاوہ 9 لوگ ہیں، ٹوٹل 12 لوگوں نے جنازہ پڑھا۔ وصیتوں میں کہا تھا مولا وہ میرے جنازے میں نہ آئے جنہوں نے میرا محسن شہید کیا، وہ میرے جنازے میں نہ آئے جنہوں نے میرا پہلو زخمی کیا، وہ میرے جنازے میں نہ آئے جنہوں نے میرا ہاتھ توڑا، وہ میرے جنازے میں نہ آئے جنہوں نے میرے در پہ آگ لگائی۔ مولا علی نے رات کی تاریکی میں جنازہ اٹھایا۔ ایک مرتبہ جنازہ رکھ کے کہتے ہیں حسن بیٹا تمہاری ماں کے جنازے کے ساتھ کیا کوئی بیویاں بھی آ رہی ہیں؟ کہا کوئی اور نہیں ہے بابا، زینب و ام کلثوم ہے۔ اپنی بیٹیوں سے کہا اگرچہ نانا کا شہر ہے، بابا کا سایہ ہے، مگر علی کی غیرت برداشت نہیں کرتی کہ تم پردہ شب میں بھی مدینہ میں باہر نکلو۔ میں کہوں گا یا علی ذرا کوفہ و شام میں آئیے۔ یہی زینب و ام کلثوم کے سر کھل گئے۔ کوئی نیزوں سے مارتا ہے تو کوئی تازیانوں سے مارتا ہے، کوئی پتھروں سے چوٹتا ہے تو کوئی اشاروں سے کہتا ہے ہؤلاء بنات امیر المؤمنین۔ جنازہ چلا۔ مولا علی کو وصیت کی تھی بی بی نے مجھے اپنے دست مبارک سے غسل دیجیے گا، دست مبارک سے کفن پہنائیے گا، پہلی مجالس میں یہ عرض کر چکا ہوں، اور اپنے دست مبارک سے مجھے دفن کیجیے گا۔ آیت اللہ العظمیٰ شیخ جعفر شوستری نے لکھا علی جیسا صبر کا پہاڑ اپنی زوجہ کو اٹھا کے قبر میں نہ رکھ سکا۔ صلی رکعتین وکان یدعو الی السماء، علی نے 2 رکعت نماز پڑھی اور ہاتھ یوں بلند کر کے کہا اللہم یا رب حب لی صبرا علی فراق فاطمہ، اے بارے الہ، اے میرے رب مجھے فاطمہ کی جدائی پر صبر عطا کر۔ اسی اسنا میں 2 ہاتھ بلند ہوئے اور آواز آئی یا ابا الحسن ہاتھ ودیعتی، علی میری امانت مجھے دے دے۔ علی کی چیخ نکل گئی یا رسول اللہ امانت کا قانون شریعت یہ ہے جیسی دی جائے ویسی پلٹائی جائے۔ یا رسول اللہ جب آپ نے فاطمہ مجھے دی تھی شکستہ پہلو نہ تھا، ہاتھ ٹوٹا ہوا نہ تھا۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ أَلَا لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ یا محمود بحق محمد یا اعلیٰ بحق علی یا فاطر بحق فاطمہ یا محسن بحق الحسن یا قدیم الاحسان بحق الحسین و ذریت الحسین سیما بقیت اللہ المنتظر تقبل هذا المجلس منا ومن ناظرین ومن مؤسسی هذا المجلس واجعل هذا المجلس سببا لغفراننا
वलितौसिअत अर्ज़ाक़िना वलितूल अअमारिना व बरकत औलादिना व अज़वाजिना व अकबादिना व बुयूतिना व हयातिना व ममातिना। या अल्लाह, तुझे वास्ता है बीबी फातिमा के शिकस्ता पहलू का। आज की मजलिस के बानियान अनवार जाफरी, उनकी अहलिया मुनज़्ज़ा खानम, उनकी दोनों बेटियां, सईद साहब की दोनों बेटियां, बल्कि 3 बेटियां, सोबिया, हुमैरा, मुना, शान, मोहम्मद तारिक जावेद, सईद साहब के बेटों और जाफरी खानदान के तमाम रिश्तेदारों अजीजों को जिंदा और सलामत रख, जिन्होंने आज की मजलिस देखी सुनी है। या अल्लाह, बेहक़ फातिमा ज़हरा, या जो यूट्यूब से देखे सुने, उनको भी जजा देना। या अल्लाह, ज़ाकिरा ज़रीना, आगा मुख्तार हुसैन, उनकी ज़ौजा बहन रज़िया, उनके बच्चों सुंदुस चट्ठा, कमल चट्ठा, नज़ीर चट्ठा की वालिदा माहिदा और वालिद को शिफा कामिल आजिल अता फरमा। ज़हीर चट्ठा की वालिदा को शिफा अता फरमा। सखी हुसैन शाह की खुशदामन को शिफा कामिल आजिल अता फरमा। हाजी मलिक मोहम्मद अख्तर को शिफा कामिल आजिल अता फरमा। परसों बैतुल क़ाइम में एक बहन के लिए दुआ कराई गई थी, या अल्लाह उनको शिफा फरमा। भाई मुर्तज़ा जाफरी साहब को मुकम्मल तौर पर शिफा फरमा। एक बहन की आज न्यूयॉर्क में सर्जरी है, उसकी सर्जरी को कामयाब फरमा। या अल्लाह, जितने मोमिनीन मोमिनात देख रहे हैं, इन सब को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रख, इन सब के रिज़्क़ व माल में बरकत अता फरमा। मेरे लिए भी आसानी पैदा फरमा। अलमारी फाउंडेशन की माली मुश्किलात को हल फरमा। अलमारी सेंटर के कर्ज़ों को ख़त्म फरमा। अलमारी टीवी के कर्ज़ों को ख़त्म फरमा। अल कुरान अकेडमी को कामयाब फरमा। अल कुरान सेंटर को कामयाब फरमा। हमारे जो प्रोजेक्ट्स हैं, अलमारी सेमिनरी, उसको कामयाब फरमा। या अल्लाह, तुझे अपनी इज़्ज़त व जलाल का वास्ता, जिन्होंने हमारी किताबें ख़रीदी हैं या स्पॉन्सर की हैं, उनको जज़ाए खैर दे। बाकी लोगों को ख़रीदने, स्पॉन्सर करने की जज़ाए खैर मरहमत फरमा। या अल्लाह, आज के बानियान, सामीन, नाजरीन, जितने भी मंजूरीन हैं, या अल्लाह सबको अजर दे, बीमारों को शिफा दे। तुझे अपनी इज़्ज़त व जलाल का वास्ता आज की यौम शहादत खातून क़यामत की इस मजलिस के सदक़े में हम सब पर जहन्नम की आग हराम कर जन्नत को लाजिम करार दे। या अल्लाह, इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा। दाइश का खात्मा फरमा। इराक, शाम, यमन, बहरैन, सऊदी अरब, मलेशिया, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, जहाँ तकफीरी फिक्र बढ़ रही है, तकफीरी फिक्र से हम मुसलमानों को निजात दे। शिया सुन्नी मुसलमान भाइयों में आपस में वहदत व इत्तेहाद पैदा फरमा। या अल्लाह, हम सबको इमाम की फौज में शुमार कर, हम सबको हज व ज़ियारत नसीब फरमा। अब आप कॉल कर सकते हैं, नंबर नोट कर लीजिए। मजलिस इख्तिताम पजीर हो गई है। 718-675-6987। दुआ गो हूँ अख्तर अब्बास को अल्लाह ताला जिंदा और सलामत रखे, जिन्होंने आज बीबी पाक की इस 5वीं मजलिस को पूरी दुनिया में नशर किया। हुसैन रज़ा को भी अल्लाह जिंदा और सलामत रखे, जिन्होंने पहली 4 मजालिस नशर की। हमारी अलमैदी की टीम, हमारे अलमैदी स्कूल के बच्चे, मदरसतुल कुरान के बच्चे, दरस कुरान में आने वाले, हमारे मराकिज़ में आने वाले, हमारे डोनर्स, हमारे वेल विशर्स, हमारे व्यूअर्स को अल्लाह जिंदा हो सलामत रखे। एक कॉल ले लेते हैं। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी सर, कैसे मिजाज, फरमाइए। मैं अभी अपनी तकरीर पे एक बात सोच रहा था कि जिस दिन ये दीन तकमील हुआ तो उस वक्त 1,23,000 सहाबा मौजूद थे जी, और जब रसूल का विसाल हुआ तो टोटल 18 लोग उनके जनाजे में शरीक। जी, जब मौला ये दुनिया से गए तो 5 लोग उनके जनाजे में शरीक। जनाब फातिमा जाती हैं तो उनके जनाजे में 9 लोग शरीक, और जब इमाम हसन अलैहिस्सलाम जाते हैं तो 18 लोग शरीक, और जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दुनिया से जा रहे हैं, शहीद हो रहे हैं, तो एक आदमी भी शरीक नहीं। क्या किस्मत है इस्लाम की, जिन्होंने हमको बचाया। बहुत अच्छा सवाल है, अल्लाह आपको जज़ा दे। माशाल्लाह, राशिद ज़ैदी साहब हमारे साथ लाइन पे हैं, जो एक बेहतरीन बिजनेसमैन भी हैं। मैं अभी जवाब अर्ज करता हूँ, आप आज फरमाते रहे, बहुत शुक्रिया। राशिद ज़ैदी हमारे एक कॉल और ले लेते हैं। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी फरमाइए सर।
जब तहरीर लिख कर दे गए थे बीवी को, तो हुकूमत ने तहरीर क्यों नहीं मानी? हालांकि उसका बुजुर्ग के मानने वाले थे, उन्होंने तहरीर को क्यों नहीं माना, क्यों भिजवा दिया? जरा बात समझ नहीं आ रही, कट रही है, दोबारा फरमाइएगा। जब हुजूर सल्लल्लाहु बीवी को तहरीर लिख कर दे गए थे, जी हाँ, हुकूमत ने उस तहरीर को क्यों नहीं भिजवा दिया? गुजारिश ये है कि बहुत अच्छा सवाल है। आप कौन सा बोल रहे हैं? असद अब्बास। असद अब्बास वाच करते रहे, अभी मैं अर्ज करता हूँ। बहुत शुक्रिया। असद अब्बास ने हमसे सवाल किया है, बहुत ही उम्दा सवाल है ये, कि जब हुजूर दे कर गए थे, हुजूर ये बीबी पाक को हिबा करके गए थे, तो फिर इसको क्यों नहीं माना गया? गोया हुजूर का इनकार किया। असद अब्बास का जवाब भी मैं अभी अर्ज करूंगा, राशिद जहरी साहब का जवाब भी। आप भी कॉल फरमा सकते हैं 718-675-6987 पे। कुछ लोगों के हमें मैसेजेस आ रहे हैं। एक जवान ने लिखा है कि ग्रेट मजलिस, एक ने लिखा है कि कंडोलेंस टू ऑल ऑन शहादत डे ऑफ सैयदा। माशाल्लाह, एक नजफ से भी मौलाना नासिर अब्बास नजफी जो दर से खारिज पढ़ रहे हैं, आयतुल उज़्मा बशीर हुसैन नजफी साहब के पास, उन्होंने कल बड़ी ग्रेट मजलिस पढ़ी है। मेरे शागिर्द हैं, बिल्कुल मेरे बेटों की तरह है, माशाल्लाह बहुत फाजिल आलिम है। कल मुझे अली रज़ा ने बताया था कि 40 मिनट की बड़ी कमाल की मजलिस पढ़ी उन्होंने नजफ में। उनकी भी माशाल्लाह, उनका भी मैसेज आया है, वो लोग भी अलमहदी टीवी वाच कर रहे हैं। माशाल्लाह काफ़ी मैसेजेस, कुछ बच्चियों के मैसेजेस भी आए हैं। उन्होंने कहा है कि एक साहब ने यह लिखा है कि हम आपसे मजीद बात करना चाहते हैं इस इशू पर, यानी मुकदमा फदक। एक कॉल ले लेते हैं, अभी मैं दोनों का जवाब दूंगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सलाम वालेकुम। जी सर, फरमाइए सर, कौन साहब है? कॉल ड्रॉप हो गई है, दोबारा कॉल कर लें। आईडी पर जैसे मुझे नजर आया, शायद तस्लीम ज़मान है टोरंटो से। सलाम वालेकुम, दोबारा कॉल फरमा लें। अगर तस्लीम ज़मान साहब ने कॉल की है तो दोबारा कॉल फरमा लें। आप भी कॉल कर सकते हैं 718-675-6987 पे। सबसे पहले मैं राशिद जहरी साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, जो बेहतरीन मुनक़बत खान भी है, नोहा खान भी है, अच्छा सलाम भी पढ़ते हैं, आवाज़ भी अच्छी है, अंदाज भी अच्छा है। एक कॉल और ले लेते हैं। सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अपने टीवी की आवाज़ ज़रा आहिस्ता कर लीजिए, धीमी कर लीजिए, तो हम आपको सुन पाएंगे। अलैकुम सलाम। अलैकुम सलाम। जी शुक्रिया बहन, आप ठीक ठाक हैं? शुक्र। सबसे पहले तो आज मैं दीदी सैयद की यौम शहादत पे आपको और सब तमाम मोमिन की खिदमत में ताज़ियत तो पैसा देते हैं। अल्लाह आपको इसका बहुत ज्यादा अजर दे, जो आपने आज ये वाक़या फतह पे जो बयान दिया, बहुत जबरदस्त है। अल्लाह पाक आपको आपकी फैमिली से बहुत शुक्रिया बहन। तो ये जो अगर ये जो सकीफा के जो लक़ब मौला अली अलैहिस्सलाम के ले लिए थे, सदीक और फारूक और गनी, ये सब, तो क्या इस्लाम में सदीक ऐसे ही होते हैं? अगर ऐसे होते हैं तो फिर ये तो मैं समझती हूँ कि इस लफ्ज़ सदीक की तहलील है। बहुत शुक्रिया बहन, खुदा हुसैन अल्लाह आपको सलामत रखे। मैं भी आपके सवाल का जवाब भी अर्ज करूँगा। बहुत शुक्रिया, आपने इनकरेज फरमाया। अल्लाह करीम आपको, आपके घर वालों को, आपके खामिद को और आपके बच्चों को जिंदा सलामत रखे। बहुत शुक्रिया बहन। आबदा हुसैन ने सवाल किया है, एक कॉल और ले लेते हैं। सलाम अलैकुम। देखिए, पहले तो मैं राशिद जहरी साहब के सवाल का जवाब अर्ज करूँ कि एक कॉल और आ गई। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह। अलैकुम सलाम। अलैकुम सलाम।
नहीं बात कर रही हूँ। कैसी हैं आप, खैरियत से? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? दुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। क्या कहना चाहेंगी? हेलो, कॉल ड्रॉप हो रही है। और नहीं, मेरलैंड से कॉल की है, एक कॉल और है। सलाम अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम अंकल, मैं महमूना बात कर रही हूँ डैलस टेक्सास। ये खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, दुआ है आपकी। बस आपको तारीफ करनी थी, बहुत अच्छी मजलिस की माशाल्लाह आपने। मेहरबानी। मुझे ऑनेस्टली कोई नॉलेज नहीं थी, आपके समझाने का इतना अच्छा तरीका है, सो इजी टू अंडरस्टैंड, वर्ड बाय वर्ड आप इतना अच्छा समझाते हैं। बड़ी मेहरबानी, अल्लाह सलामत रखे, शुक्रिया। आप प्लीज कंटिन्यू रखें ये सारा बहुत मेहरबानी। काम लोगों से। आपका शुक्रिया, आपने आज की मजलिस को स्पॉन्सर किया। आपके ममनून है शाम के भी कि आपने आज की मजलिस स्पॉन्सर की। आपकी अम्मी के भी, आपकी बड़ी बहनों के भी, आपके तमाम खानदान के शुक्रगुजार हैं। अल्लाह आपको जज़ा दे, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। अल्लाह करीम बीबी फातिमा के सदके में आपकी सारी हाजतों को पूरा करे, इंशाअल्लाह शिफा दे और रिस्क में वसअत दे। बहुत शुक्रिया। मैमुना ने हमें कॉल की है, उन्होंने कहा है कि समझाने का अंदाज बहुत अच्छा था। हूर नईम ने भी हमें कॉल किया, कॉल ड्रॉप हो गई, एक कॉल और ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हेलो, बात कट रही है, दोबारा कॉल फरमा लें, अगर बात समझ नहीं आ रही दोबारा कॉल कर लें। माशाल्लाह, मैंने अंदाज़ा लगाया कि अगर हम ये कॉल्स को ज़रा मॉनिटर कर लें तो एवरेज वाइज कम से कम 70-80 कॉलें आती हैं। हम बड़ी मुश्किल से 10, 15, 20 ले पाते हैं। एक कॉल और लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हेलो, अलैकुम सलाम। मौलाना सर, मैं टेक्सास बात कर रही हूँ। मेरा सवाल ये है कि ये बहुत बड़ा ये छोटा सा बागीचा था या ये बहुत बड़ी जायदाद थी? बहुत शुक्रिया बहन, अभी अर्ज करता हूँ, बहन ने टेक्सास से कॉल की है और सवाल करता हूँ कि फदक छोटा सा बागीचा था या फदक एक रकबा था। तो लेट अस स्टार्ट फ्रॉम दिस सिस्टर फ्रॉम टेक्सास। इन्होंने कॉल की, इन्होंने कहा फदक क्या था। फदक बेसिकली बहन को भी और तमाम लोगों को मैं बताऊंगा, अर्ज करूंगा कि फदक कम से कम 100 मील का एरिया था। 100 मील से जरा सा कम होगा। मदीना से लेकर और खैबर तक, किला खैबर तक, ये सारा रकबा फदक था, जिसकी इनकम 42,000 दीनार तक पहुंचती थी। यह फदक गस्ब किया गया ताकि अहले बैत नशरो इशाअत न कर सके, इस्लाम के सफ़ीर और मुबल्लिग तैयार न कर सके, फ़ुक़रा, ऐताम, मसाकीन को ज़्यादा पैसा न दे सके। तभी तो खुद अहले बैत के घर में फाक़े हैं। ज़रा गौर करें, जिनके लिए कायनात बनाया गया, उनके घर में खाने के लिए रोटी नहीं है। रसूल की इकलौती बेटी को मजदूरी करनी पड़ती है 5 रोटियों की खातिर। ज़रा गौर करें, कितना मिसबिहेव किया इन लोगों ने। अल्लाह गवाह है, खुदा इसको अपनी तारीफ में शुमार न करे। मेरे पास सैयदादियों की कालें आती हैं, मैं बीबी फातिमा ज़हरा की रूह पाक को गवाह बना के कह रहा हूं, आज तक किसी सैयदादी की ऐसी काल मुझे नहीं आई कि मैं अफोर्ड कर सकूं या ना कर सकूं जिसे मैंने पैसे ना भेजे। हमारे अंदर इतनी शराफत है आज कि ये रसूल की इमीडिएट बेटियां नहीं है, नस्ल रसूल से 1400 साल बाद की रसूल की नस्ल का हम इतना एहतराम करते हैं। मैं हर काम छोड़ देता हूं, मजदूरी कर लेता हूं, उस सैयदादी, उस बेवा को पैसे भेजता हूं या उस बच्ची को पैसे भेजता हूं जिसकी शादी होनी हो, कि जिसका ताल्लुक नस्ल रसूल से हो। तो उस जमाने के लोगों को क्या हो गया था कि रसूल की इकलौती बेटी मजदूरी करने में मजबूर हो गई, दामाद मजदूरी करने में मजबूर हो गए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हेलो, कॉल ड्रॉप हो रही जी।
समन खैरियत से हैं? जी मैं ठीक हूँ। माशाअल्लाह। तो मेरा ये सवाल है कि बीबी दरबार में कितने घंटे खड़ी रही थी? अल्लाह अकबर। समन, आपने सवाल करके हमारे जिगर को फाड़ दिया है। वो रसूल की बेटी कि जो आती थी तो रसूल मिंबर पे बैठ ना सकते थे, खड़े हो जाते थे। वो 3 से 3.5 घंटे गरीबों, मुसाफिरों, अल्लारासियों की तरह खड़ी रही और किसी ने न पूछा कि आखिर इसका कसूर क्या है। बहुत शुक्रिया समन ज़ाहरा, अल्लाह आपको सलामत रखे। बहुत खूबसूरत सवाल बच्ची ने किया है। जैसे एक बच्ची ने सवाल किया था, याद होगा, कि बीवी फातिमा के बच्चे किसने पाले थे। ये मासूम बच्चियां, मैं अपने भाई बहनों से गुजारिश करूंगा, इन मासूम बच्चों और बच्चियों को ड्रामों से हटाइए, फिल्मों से हटाइए, गेमों से हटाइए। ऐसी मजालिस में इनको एनकरेज कीजिए ताकि ये नेक बने। राशिद ज़ैदी के सवाल का जवाब यह है कि बायसनेस, हसद, अम यहसुदून अन्नास अला मा आताहुम, हसद करते हैं लोग। काबिल ने हाबिल से हसद किया, नमरूद ने इब्राहिम से हसद किया, फिरौन ने मूसा से हसद किया, यहूदियों ने ईसा से हसद किया, बिरादरान यूसुफ ने अपने सगे भाई से हसद किया, ज़ौजा लूत, ज़ौजा नूह ने अपने शौहरों से हसद किया, अहले बैत रसूल से, सोकाल हाकिमों ने, दीन के ठेकेदारों ने हसद किया। तो इस हसद की वजह से 1,30,000 में से अक्सरियत गदीर का पैगाम भूल गई और लाखों असाब में से अक्सरियत हसनैन का दोष पे सवार होना भूल गए। नबी पाक जो इज्जत करते थे फातिमा की, वो भूल गए। 9 महीने तक जो आयत तथहीर की तिलावत करते थे नबी, वो भूल गए। चादर यमानी भूल गए, मैदान मुबाला भूल गए, सूरतुल कौसर भूल गए, सूरतुल कदर भूल गए, सूरतुल दहर भूल गए। अभी जो मेरी बहन आबदा हुसैन ने एक बात कही थी, यकीन करें कि अभी तो आज कुछ भी नहीं बयान कर सका हूं। इस पर तो मैं अशरों के अशरे पढ़ सकता हूं और पढ़े भी हैं, सिर्फ फदक पर। मसलन यही साहब, ये हाकिम बैठे थे और इनके एडवाइजर भी मौजूद थे, हजरत अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब तशरीफ लाए रजी अल्लाह तआला अन्हु, हुजूर के चचा। इन्होंने, बल्कि इनको अलैहिस्सलाम भी कहना जायज है, हजरत अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब जब आए हुजूर के चचा, तो उन्होंने कहा कि मेरे भतीजे की तलवार, मेरे भतीजे का घोड़ा, मेरे भतीजे के तबर्रुकात वापस करो। और इन्हीं साहब ने वापस किए। उस वक्त ये हदीस क्यों ना पड़ी कि नानु माशरल अंबिया ला नरिसु वला नुवरिस। ये तो एक एक्सक्यूज था, बहाना था। बल्कि मैं सवाल करता हूं, इनका तो कोई विरासत में हिस्सा नहीं बनता जो हुजूर के साथ दफन हो गए। और जिस रसूल ज़ादी का हिस्सा था, उसके बेटे हसन को दफन ही नहीं होने दिया। तो ये तअस्सुबात है, ये हसद है। बीबी का जनाजा गुर्बत से उठा, हसन का जनाजा, हुजूर का जनाजा, मौला अली का जनाजा, इमाम हुसैन का जनाजा। शुक्रिया राशिद ज़ैदी, आपने बहुत खूबसूरत सवाल रेज किया है। असद अब्बास ने भी बहुत अच्छा क्वेश्चन रेज किया और उनके सवाल का जवाब भी इसी के अंदर आ गया है। लोगों ने फिर क्यों इनकार किया रसूल की तरफ से जब सर्टिफाइड था। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हेलो हेलो, मोहतरम नाज़रीन नाज़रात, 10 मिनट बाकी है। ठीक 10 बजे आज का प्रोग्राम इख्तिताम पजीर हो जाएगा। अगर आप इन 10 मिनट्स में कॉल करना चाहें 7186756987 पर कॉल कर सकते हैं। कुछ मैसेजेस आए मुझे वाइबर पर। एक बच्ची ने ट्रांसमिशन
आई लव इट। चेक कर लीजिएगा कि क्या डिस्कनेक्ट तो नहीं हो गया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम, मैं रमजान बात कर रहा हूँ। अलैकुम सलाम, कैसी हैं हूर? ठीक हैं? ठीक हूँ, आप कैसे हैं? दुआएं दुआएं। मैंने ये पूछना था, बीबी फातिमा पे इतने जुल्म क्यों किए गए थे? बीबी फातिमा पे इतने जुल्म इसलिए किए गए कि जुल्म करने वाले बीबी फातिमा के बाप से नाराज थे, उनके शौहर से नाराज थे, उनके बेटों से नाराज थे। वो नहीं चाहते थे कि इस्लाम फैले, वो नहीं चाहते थे उनकी बुरी आदत ख़त्म हो। वो जो जुल्म करते थे वो चाहते थे कि वो जुल्म होता रहे। दरअसल ये वजह थी कि उन्होंने इस्लाम को बादिल नाखास्ता कबूल किया था, दिल से इस्लाम को कबूल नहीं किया था। जिस बच्ची ने मैसेज भेजा था कि ट्रांसमिशन इज़ डिस्कनेक्टेड, उनके लिए मैसेज ये है कि दोबारा ट्रांसमिशन ठीक हो गई है। बाज़ औक़ात कोई मसला हो जाता है। इस सिलसिले में मैं अपने तमाम भाई बहनों, बच्चों बच्चियों से कहूँगा थोड़ा बहुत आप राह खुदा में सदका जारिया के तौर पे खर्च करें, ताकि हम अपने तमाम इक्विपमेंट्स को भी, अपने तमाम स्टूडियोज़ को भी इंशाअल्लाह बेहतर से बेहतर बनाएं। बहन आबदा हुसैन ने मैसेज भी भेजा है, हम उनके शुक्रगुजार हैं। एक ब्रदर जलाल हैं, उनका मैसेज भी आया है, अल्लाह ताला उनको भी जज़ाए खैर दे। एक अस्कर है, उनका भी मैसेज आया है। मोहतरम नाज़रीन और नाज़रात, आप हज़रात व ख़वातीन 8 मिनट और शामिल हो सकते हैं, अगरचे आज का उन्वान बिल्कुल तिश्ना है। मैं शुक्रगुजार हूँ सादात बुखारी ऑफ अटक का कि जिनकी तशवीक़ पर आज का टॉपिक रिपीट कर दिया गया, और मैं शुक्रगुजार हूँ अपने आज के स्पॉन्सर्स का। मुझे मालूम नहीं कि अनवार जाफरी ने आज हमारा प्रोग्राम देखा है या नहीं, बहन नुशाबा ने। हम उन दोनों के भी बड़े शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने मेहरबानी फरमाई कि इस मजलिस को स्पॉन्सर किया है। ख़ास तौर पे शुक्रगुजार हैं इनके। एक कॉल और ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तबीयत हस्ती ज़मीन बात कर रहा हूँ, कैसे मिजाज है? जी दुआएं जनाब, आप फरमाएं कैसे हैं? बस अल्हम्दुलिल्लाह, मैं तो बात कर रहा हूँ बड़ी जबरदस्त। आप जो होटल के ऊपर जो है वो मजलिस पढ़ी है, मेहरबानी। और मैं जी चाहता कि आज जो है वो पढ़ते हैं और हम सुनते रहें। अल्लाह सलामत रखे। इंशाल्लाह आइंदा की मजालिस में आपकी खिदमत में ज़रूर अर्ज करेंगे। बहुत शुक्रिया। जरूर, माशाल्लाह बहुत जबरदस्त है। दो शेर अगर आपके पास वक्त हो तो मैं हदिया करूं। बिल्कुल वक्त है, पढ़िए बिस्मिल्लाह। जी ओके। सलावत बे मोहम्मद आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। पहलू भी शिकस्ता है, तुरबात भी शिकस्ता है, पहलू भी शिकस्ता है, तुरबात भी शिकस्ता है। क्या हाल ये उम्मत ने ज़हरा का बनाया है, पहलू भी शिकस्ता है, तुरबत भी शिकस्ता है। खातून कोई गम से यूं चूर नहीं देखी, ऐसी कोई दुनिया में मस्तूर नहीं देखी। 18 बरस में ही लगती जो ज़ईफ़ा है, क्या हाल ये उम्मत ने ज़हरा का बनाया है। महदी से कोई पूछे क्या उस पे गुजरती है,
रोने की आती है, आंखों से लहू रो कर वो भी यही कहता है, क्या हाल ये उम्मत ने ज़हरा का बनाया है। दो ऐसे जनाजे हैं तारीकी में जो उठे, बस घर के ही लोगों ने दोनों को दिए कांधे, एक फातिमा ज़हरा है, एक बाली सकीना है, एक फातिमा ज़हरा है, एक बाली सकीना है, पहलू भी शिकस्ता है, तुरबत भी शिकस्ता है, क्या हाल ये उम्मत ने ज़हरा का बनाया है। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। बहुत शुक्रिया जनाब तस्लीम जमान साहब, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। आखिरी कॉल ले रहे हैं, आखिरी कॉलर ले रहे हैं, उसके बाद आपसे इजाज़त लूँगा। इंशाल्लाह कल 6:30 बजे नोट कर लीजिए, आपकी खिदमत में हाज़िरी होगी बरक़ात इस्म आज़म के 54वें प्रोग्राम के साथ 54th। और इस दफ़ा अजीब कुछ बरकतें देखने में आई हैं, वो मैं कल शेयर करूँगा आपसे बीबी पाक के सदक़े में इंशाअल्लाह अज़ीज़। एक बहन है, उनकी बिनाई पलट आई है, कल मैं बताऊँगा। एक आखिरी कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम जनाब। हेलो हाजी साहब, हाजी साहब, हाजी साहब ने कॉल की थी मगर कहीं चले गए। बहरहाल हम आज का ये सिलसिला गुफ्तगू यौम शहादत बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की आज की इस इलेक्ट्रॉनिकली होने वाली 5वीं मजलिस अज़ा से आप तमाम हज़रात व ख़वातीन से इजाज़त चाहते हैं, जिन्होंने आज की मजलिस को स्पॉन्सर किया, जिन्होंने सुना देखा, जो सुने देखेंगे, जिन्होंने ताउन किया, जिन्होंने रिले की, अल्लाह ताला सबको अजर जज़ील अता फरमाए। आखिरी कॉल है। अस्सलाम वालेकुम। ये ब्रुकलिन से बोल रहा हूँ जी। आप कुछ बातें हैं जो बीबी फातिमा शान के लिए हो सकती हैं, उनमें से कुछ का जिक्र करना चाह रहा हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन है और ये बीबी रहमत की घर रहमत। हज़रत अली अलैहिस्सलाम कुल्ले ईमान है और ये बीबी कुल्ले ईमान के आधे ईमान की मुहाफिज। और हसनैन शरीफैन हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन जन्नत के सरदार हैं और उनकी जन्नत उनके कदमों में। तो अगर ऐसी बीबी के ऊपर जुल्म करने वालों का अंजाम क्या हो सकता है, क्या हम मुतसव्वर कर सकते हैं? बहुत शुक्रिया। आप कौन सा फरमा रहे हैं? जी मैं बासित रज़ा नकवी बोल रहा हूँ ब्रुकलिन से। अच्छा, बासित रज़ा नकवी, ठीक है। बहुत शुक्रिया बासित रज़ा, आपने हमें कॉल की। मैं अभी जवाब अर्ज़ करता हूँ। बहुत खूबसूरत ये सवाल है और इस पर हम सबको सोचना चाहिए। आइंदा की मजालिस में इंशाअल्लाह हम इन पे भी गुफ्तगू करेंगे, इस साल या अगले साल, कल हम डिसाइड करेंगे। अगर हमें कुछ थोड़ी बहुत स्पॉन्सरशिप मिल जाए जिससे हमारे कुछ बिल्स अदा हो जाए तो इंशाअल्लाह हो सकता है इसी साल ही हम 5 बाकी की मजालिस भी पेश कर दें, ताकि बहुत बड़ा जो रिसर्च वर्क है वो आपकी खिदमत में पेश हो जाए। बासित रज़ा नकवी ने बहुत ही उम्दा सवाल किया है, वो ये है कि ज़ाहिर है कि बीबी की जो मंजिलत है, मकाम है, मर्तबा है, वो किसी से पोशीदा नहीं है कि रहमतुल लिल आलमीन हसनैन की अपनी जन्नत जो जवानान बहिश्त के सरदार हैं बीबी के कदमों में है, क़सीमुन नार वल जन्नत की ज़ौजा। तो इनको रंजीदा खातिर करने वालों का अंजाम क्या होगा? तो इनका अंजाम तो मालूम है, इन्नल्लज़ीना युज़ूनल्लाह व रसूलहू
लाअनहुमुल्लाहु फि दुनिया वल आखिरह, एक तो दुनिया और आखिरत में अल्लाह इन पे लानत करता है। बल्कि एक कॉल और ले लेते हैं, अगरचे टाइम खत्म हो गया। सलाम अलैकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कॉल ज़ाहिर जी जी, फरमाइए फरमाइए भाई, फरमाइए। अलैकुम सलाम, अलैकुम सलाम। बहुत शुक्रिया, अल्लाह आपको सलामत रखे। भाई ने सवाल किया है कि बीवी के जनाजे में कितने लोग थे, तो 9 लोगों को बीवी ने इजाज़त दी थी, 3 मौलाली और हसनैन हो गए, तो गोया कुल लोग जो थे जनाजे में वो अल ज़ाहिर 12 लोग थे। अगरचे इख्तिलाफात भी हैं, बहुत कम लोगों ने बीवी का जनाजा पढ़ा। माशाल्लाह बासित रज़ा नकवी ने जो सवाल किया, अंजाम क्या होगा, इस पर इंशाअल्लाह गुफ्तगू अभी तिश्ना है। सहीफ़तु ज़हरा पर भी, मुसहफ़ ज़हरा पर भी, फ़रामीन फ़ातिमा पे भी, फ़लसफ़ा अहकाम पे भी, अभी और आयात भी हैं। गिन रहा था 60 आयतें कल तक मैंने गिनी थी, हैं और भी जो बीबी की शान में आई हैं। हादिस आइंदा की मजालिस अगर इसी साल आप थोड़ा सा ताउन करें और जारी रह सकें कल से, तो इंशाल्लाह मैं सारी आयतें, सारी हदीसें बयान कर दूंगा। इस अशरे में सारा उन्वान आ जाएगा। इसी के साथ ये खादिम आपसे इजाजत चाहता है। मुझे अख्तर चिनियोटी का एक शेर याद आ गया, वो सुन लीजिए और मुझे इजाजत दीजिए। अख्तर चिनियोटी एक बहुत बड़े शायर थे जो इल्हामी शेर कहते थे। उन्होंने कहा, अख्तर दरे बतूल से अदना सी शय न मांग, कम ज़र्फ तूने ख्वाहिश जन्नत फजूल की। अल्लाह करीम बीवी पाक के सदके में हमारी इस हाजिरी को कबूल व मंजूर फरमाए। सुनने देखने वाले, ताउन करने वालों को अल्लाह लंबी उम्र अता फरमाए, बहुत रिस्क दे, सेहत व सलामती दे, औलादे नेक हों, खुद नेक हों, आक़िबत बखैर हो, मौत, कब्र, बरज़ख, महशर की तमाम मंजिलें आसान हो, मरहूमीन की मग़फ़िरत हो, मरीजों को शिफा हो, सफ़र हज व ज़ियारत नसीब हो। अज़मल्लाहु उजूरकुम व उजूरना बिमुसाब मौलातना फ़ातिमा बिन्त मुहम्मद सलामुल्लाहि अलैहा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला फ़ातिमा व अबीहा व बालिहा व बनीहा व सिर्रिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहात बिही इल्मुक। बैटरीज को चार्जर पे लगा दें, फौरन लगा देनी चाहिए।